मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबर, मई में करंट अकाउंट बैलेंस $469 मिलियन हो गया। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक अप्रैल में करंट अकाउंट $276 मिलियन खसारे में था। सिंध असेंबली का बजट इजलास आज होगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह बजट पेश करेंगे। नए माली साल का सिंध बजट 4,000 अरब रुपए होने का इम्कान। सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों और पेंशन में 10% इजाफे की सिफारिश। कम अज कम उजरत 45,000 रुपए मुकर्रर करने की तजवीज़। बलोचिस्तान का 1100 अरब रुपए से जायद का बजट आज पेश किया जाएगा। वजीर खजाना मीर शुएब नौशरवानी से पहर 4 बजे बजट पेश करेंगे। तनख्वाहों और पेंशन में इजाफे की तर्ज पर वफाक की तर्ज पर इजाफा किया जाएगा। पंजाब का 5,903 अरब रुपए 46 करोड़ रुपए का बजट असेंबली में पेश। सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों में 7 और पेंशन में 3.5% इजाफे की तजवीज़। महफूज पंजाब प्रोग्राम के लिए 257 अरब रुपए मुख्तस करने की सिफारिश। खैबर पख्तूनख्वा का मिनी बजट आएगा या मुकम्मल बजट आएगा, सूबाई हुकूमत फैसला नहीं कर सकी। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी की बानी से मुलाकात न होने के बायस मामला लटक गया। सूबाई असेंबली का इजलास जुमे को तलब। अमरीका ने इसराइल के ईरान मुआहिदे की तफसीलात तक रसाई की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। इसराइली मीडिया के मुताबिक बेंजामिन नेतन्याहू ने अमरीका से ईरान मुफाहमती याददाश्त तक रसाई की बाज़ाब्ता दरख्वास्त की थी। अमरीकी हुकाम ने कौमी सलामती के हसास मामले पर सिर्फ ब्रीफिंग पर ही इक्तिफा किया। सदर डोनाल्ड ट्रंप लेबनान जंग पर इसराइल से नाराज। इसराइल को लेबनान में मोहतात रहने की वार्निंग दे दी। अमरीकी सदर को मुज़ाकरात के दूसरे मरहले में पेशरफ्त का यकीन। मुआहदे की कांग्रेस से मंजूरी ली जाएगी। तफसीलात जल्द सामने लाने का ऐलान। और कहा कि ईरान से मामूल के ताल्लुकात बहाल हो गए। ईरान के खातिमुल अनबिया हेडक्वार्टर्स ने खबरदार किया कि इसराइल मासूम अफराद को मारने से बाज नहीं आया तो जवाब देंगे, और वाज़ेह किया कि इसराइल ने 2 रोज के दौरान 48 बार जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की। अमरीकी सदर के जंग के खात्मे के ऐलान के बावजूद इसराइली फोर्सेस ने जनूबी लेबनान में फौजी कार्रवाइयां जारी रखी हुई थी। ईरान के साथ मुआहिदे के तहत ईरान को अमरीका का एक भी पैसा नहीं दिया जाएगा। नायब सदर जेडी वेंस ने कतर से $300 अरब की वापसी और $24 अरब के गैर मुंजमद असासाजात की ईरान मुंतकिली के निकात ईरानी मीडिया का प्रोपेगेंडा करार दे दिए। अमरीका ईरान मुआहिदे पर दस्तखत की तकरीब का मकाम तब्दील। स्विट्जरलैंड के बर्गन स्टॉक रिजॉर्ट में तकरीब का इनेकाद। मकाम का तयन सालिस ममालिक पाकिस्तान और कतर की तजवीज़ पर किया गया। स्विस वज़ारत ख़ारजा ने बाकायदा ऐलान किया। तकरीब में जेडी वेंस, अब्बास इराक़ची, बाक़िर ग़ालिबॉफ शिरकत करेंगे। अमरीका ईरान हतमी मुआहिदे पर दस्तखत से कबल ही मुआहिदे के निकात पर अमल का आगाज़। ईरानी खाम तेल ले जाने वाले कई टैंकर्स अमरीकी नाकाबंदी वाले इलाके से बाहिफाजत निकल आए। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें 3 माह की कम तरीन सतह पर आ गईं। अमरीकी खाम तेल की $75 फी बैरल पर फरोख्त। बरतानवी खाम तेल की कीमत $69 फी बैरल की सतह पर आ गई। पाकिस्तान ने यमन बहरान के हल के लिए जामे सियासी अमल को नागुज़ीर करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा कि यमन में पायदार अमन सिर्फ मुज़ाकरात ही से मुमकिन है। फैसलाबाद में बहिमाना तशद्दुद करके शहरी को कत्ल करने वाले 3 मुल्ज़िमान गिरफ्तार। मुल्ज़िमान ने तार चोरी के शुबे में तशद्दुद करके कत्ल किया। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़िमान ने शनाख्त छुपाने के लिए लाश पैराडाइज फार्म हाउस के करीब फेंक दी थी। चिन्योट में करंट लगने से बाप बेटा जाँ बहक। छत पर काम करने के दौरान हाई वोल्टेज तारों से टकराने के बायस दोनों को करंट लगा। रेस्क्यू एहलकारों ने लाशें अस्पताल मुंतकिल कर दी। मुल्क भर में मुहर्रमुल हराम की मजालिस का सिलसिला शुरू। अल्लामा अकील अल-ग़ुरबी ने कराची में मुहर्रमुल हराम की पहली मजलिस से खिताब में वाक़या करबला पर रोशनी डाली। कहा सैयदुल शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन इस्लाम के लिए सब कुछ कुर्बान किया और जिंदाए जावेद हो गए।
اور فیفا ورلڈ کپ میں فرانس نے سینیگال کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی تھی۔ ناروے نے عراق کو 1 کے مقابلے میں 4 گول سے ہرایا۔ ارجنٹائن کی الجزائر کو شکست، میسی کی پہلی ورلڈ کپ ہیٹ ٹرک۔ ملکی معیشت کے لیے اچھی خبر، مئی میں کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس $469 ملین ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق اپریل میں کرنٹ اکاؤنٹ $276 ملین خسارے میں تھا۔ سندھ اسمبلی کا بجٹ اجلاس آج ہوگا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بجٹ پیش کریں گے۔ نئے مالی سال کا سندھ بجٹ 4,000 ارب روپے ہونے کا امکان۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشنز میں 10% اضافے کی سفارش۔ کم از کم اجرت 45,000 روپے مقرر کرنے کی تجویز۔ بلوچستان کا 1100 ارب روپے سے زائد کا بجٹ آج پیش کیا جائے گا۔ وزیر خزانہ میر شعیب نوشروانی سپہر 4 بجے بجٹ پیش کریں گے۔ تنخواہوں اور پینشنز میں اضافے کی طرز پر وفاقی طرز پر اضافہ کیا جائے گا۔ پنجاب کا 5,903 ارب روپے 46 کروڑ روپے کا بجٹ اسمبلی میں پیش۔ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 7 اور پینشنز میں 3.5% اضافے کی تجویز۔ محفوظ پنجاب پروگرام کے لیے 257 ارب روپے مختص کرنے کی سفارش۔ خیبر پختونخوا کا منی بجٹ آئے گا یا مکمل بجٹ آئے گا، صوبائی حکومت فیصلہ نہیں کر سکی۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کی بانی سے ملاقات نہ ہونے کے باعث معاملہ لٹک گیا۔ صوبائی اسمبلی کا اجلاس جمعے کو طلب۔ امریکہ نے اسرائیل کے ایران معاہدے کی تفصیلات تک رسائی کی درخواست کو مسترد کر دیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق بنجمن نیتن یاہو نے امریکہ سے ایران مفاہمتی یادداشت تک رسائی کی باضابطہ درخواست کی تھی۔ امریکی حکام نے قومی سلامتی کے حساس معاملے پر صرف بریفنگ پر ہی اکتفا کیا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ لیبنان جنگ پر اسرائیل سے ناراض، اسرائیل کو لیبنان میں محتاط رہنے کی وارننگ دے دی۔ امریکی صدر کو مذاکرات کے دوسرے مرحلے میں پیش رفت کا یقین، معاہدے کی کانگریس سے منظوری لی جائے گی، تفصیلات جلد سامنے لانے کا اعلان، اور کہا کہ ایران سے معمول کے تعلقات بحال ہو گئے۔ ایران کے خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے خبردار کیا کہ اسرائیل معصوم افراد کو مارنے سے باز نہیں آیا تو جواب دیں گے، اور واضح کیا کہ اسرائیل نے 2 روز کے دوران 48 بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ امریکی صدر کے جنگ کے خاتمے کے اعلان کے باوجود اسرائیلی فورسز نے جنوبی لیبنان میں فوجی کارروائیاں جاری رکھی ہوئی تھیں۔ ایران کے ساتھ امن معاہدے کے تحت ایران کو امریکہ کا ایک بھی پیسہ نہیں دیا جائے گا۔ نائب صدر جے ڈی وینس نے قطر سے $300 ارب کی واپسی اور $24 ارب کے غیر منجمد اثاثہ جات کی ایران منتقلی کے نکات ایرانی میڈیا کا پروپیگنڈا قرار دے دیے۔ امریکہ ایران معاہدے پر دستخط کی تقریب کا مقام تبدیل، سوئٹزرلینڈ کے برگن اسٹاک ریزارٹ میں تقریب کا انعقاد۔ مقام کا تعین ثالث ممالک پاکستان اور قطر کی تجویز پر کیا گیا۔ سوئس وزارت خارجہ نے باقاعدہ اعلان کیا، تقریب میں جے ڈی وینس، عباس عراقچی، باقر قالباف شرکت کریں گے۔ امریکہ ایران حتمی معاہدے پر دستخط سے قبل ہی معاہدے کے نکات پر عمل کا آغاز۔ ایرانی خام تیل لے جانے والے کئی ٹینکرز امریکی ناکہ بندی والے علاقے سے بحفاظت نکل آئے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں 3 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئیں۔ امریکی خام تیل کی $75 فی بیرل پر فروخت، برطانوی خام تیل کی قیمت $69 فی بیرل کی سطح پر آ گئی۔ پاکستان نے یمن بحران کے حل کے لیے جامع سیاسی عمل کو ناگزیر قرار دے دیا۔ اقوام متحدہ کے مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ یمن میں پائیدار امن صرف مذاکرات ہی سے ممکن ہے۔ فیصل آباد میں بہیمانہ تشدد کر کے شہری کو قتل کرنے والے 3 ملزمان گرفتار۔ ملزمان نے تار چوری کے شبے میں تشدد کر کے قتل کیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے شناخت چھپانے کے لیے لاش پیراڈائز فارم ہاؤس کے قریب پھینک دی تھی۔ چنیوٹ میں کرنٹ لگنے سے باپ بیٹا جاں بحق، چھت پر کام کرنے کے دوران ہائی وولٹیج تاروں سے ٹکرانے کے باعث دونوں کو کرنٹ لگا۔ ریسکیو اہلکاروں نے لاشیں اسپتال منتقل کر دیں۔
मुल्क भर में मुहर्रम उल हराम की मजालिस का सिलसिला शुरू। अल्लामा अकील अल-गुरवी ने कराची में मुहर्रम उल हराम की पहली मजलिस से खिताब में वाक़या करबला पर रोशनी डाली। कहा, सैयदुल शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन इस्लाम के लिए सब कुछ कुर्बान किया और जिंदाए जावेद हो गए। और फीफा वर्ल्ड कप में फ्रांस ने सेनेगाल को 1 के मुकाबले में 3 गोल से शिकस्त दी थी। नॉर्वे ने इराक को 1 के मुकाबले में 4 गोल से हराया। अर्जेंटाइन की अल जज़ायर को शिकस्त। मेसी की पहली वर्ल्ड कप हैट्रिक।